बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहिद अली। इस वक्त आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप तमाम देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया। तकरीबन चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर जो है वो हो गए हैं। अब तमाम भाइयों की जो है बहुत बहुत शुक्रिया मैं अदा करता हूँ कि जो हमारी वीडियोस को देखते हैं और हमें पसंद करते हैं और फिर हमसे रब्ता करते हैं। आप तमाम देखने वालों का, चाहने वालों का और आपकी दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया जो आप हमारे लिए करते हैं। अच्छा जी, आज की जो वीडियो है ये पोलैंड के हवाले से है। पोलैंड में ट्रेलर ड्राइवर्स की ज़रूरत है उनके लिए एक बेहतरीन मौका है जाने का। तो इसकी तमाम तफसीलात आपसे जो है वो हम शेयर करते चलेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी क्लिक करें ताकि हर आने वाली न्यू जॉब्स आप तक आसानी से पहुंच सके। जी तो चलते हैं आज की व्लॉग की जानिब। नाज़रीन, आज ये जो वीडियो है ये बहुत अहम भी है। बहुत इस पे एक तो चूँकि पोलैंड के हवाले से है, दूसरा इसमें मैं आपको थोड़ी सी मालूमात देना चाहता हूँ, ख़ास तौर पर ऐसे नौजवानों के लिए जो कि इस वक्त जो है वो इस वक्त मौजूदा हालात से ऐसे बेबस हैं, ऐसे तंग हैं कि वो चाहते हैं कि बस हम कोई जो है ना हमें कोई आए उठा के और ले जाए, जिस तरह जो है ना हेलीकॉप्टर में बिठा के। तो उनके हवाले से मैं बताना चाहूँगा उनको, उनकी खिदमत में ये अर्ज़ है कि ऐसा भाई काम आपने नहीं करना। आप ऐसे कोई किसी किस्म की भी कोई भी कदम नहीं उठाना कि जिससे आपको और आपके घर वालों को तकलीफ़ हो। जैसे कि हम पिछले दिनों पे देख चुके हैं, जो यूनान में किश्ती में जो हादसा हुआ है, ये या तो खुद डूबी है या डुबोई गया है, ये अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन कुछ जो वॉइस मैसेजेस भी आए हैं, कुछ वॉइस मैसेजेस लीक भी हुए हैं, उनके मुताबिक तो ये ख़ास तौर पे डुबोई गई है। तो आपसे यही अर्ज़ करता चलूँ कि ऐसे एजेंटों से जो है बिल्कुल दूर रहें, जो कि आप किसी किस्म की आपको लालच दे के, आपको सुहाना ख्वाब दिखा के, लेकिन जब वहाँ पे मौके पे जब बंदा पहुँच जाता है तो फिर बेबस हो जाता है। फिर वहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होता। वहाँ पे ख़ास तौर पे वहाँ पे ऐसे हालात होते हैं कि जो आपके साथ जो सामान वगैरह है, जो आपके बैग में जो चीज़ें हैं, वो भी लूट लिए जाते हैं वहाँ पे। अगर मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान से बुरे हालात है तो ये कहना दुरुस्त होगा, गलत बिल्कुल नहीं होगा। क्योंकि जो भी आप वहाँ पे चले जाते हैं, एक तो आपको ज़ुबान नहीं आती, दूसरा इलाका गैर होता है, कोई जानने पहचानने वाला कोई नहीं होता, तो आपसे वो सामान वगैरह लेके जो है वो आपको लूट लेते हैं। और उसके बाद आप फिर जो है ना हाथ पे हाथ रख के बैठे रहते हैं। ना कुछ समझ आती है, ना कुछ ज़ुबान आती है, ना आपकी समझ उनको आती है, ना उनकी समझ आपको आती है। ठीक है, तो ये अर्ज़ करता चलूँ कि आपने बिल्कुल ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाना कि जो आप बाद में पछताते रहें। हाँ, जहाँ कहीं भी आप जा रहे हैं, ख़ास तौर पर विज़िट वीज़े में, चाहे वो सऊदीया है, चाहे वो दुबई है, चाहे वो ओमान है, कतर है, बहरीन है, किसी भी मुल्क में अगर आप वीज़े पे जा रहे हैं तो सबसे पहले या चाहे वो यूरोप का ही मुल्क क्यों ना हो, लेकिन आपको अपनी बेसिक ज़ुबान आनी चाहिए। इतनी ज़ुबान आप सीख लें कि आप कल को वहाँ पे भूखा ना रह सकें। ठीक है, क्योंकि काफ़ी मुश्किल जो है वो होती है, काफ़ी पापड़ बेलने पड़ते हैं वहाँ पे, जब जाके जो है मामला समझ आते हैं। लेकिन चूंकि आप या तो फ्री जा रहे हो तो फिर बेशक आप इन चीज़ों के बगैर जाएं, या अगर आप पैसे पे दिए जा रहे हैं या डन बेस पे जा रहे हैं, लेकिन पैसे तो आपने देने हैं ना डॉलरों पे, तो फिर आप क्यों ऐसा रिस्क लेते हैं। फिर आपसे गुजारिश चाहिए कि रिस्क जो है वो बिल्कुल भी मत लें। बगैर रिस्क के जो है ना आप जा सकते हैं। आप आसानी से अपनी लैंग्वेज सीखें। सबसे पहले तो अपना जहन बनाएं कि आपने जाना किधर है। अगर आपने वहाँ जाना है तो फिर आप उसकी ज़ुबान सीखें ताकि आपको ज़ुबान आती हो, कल को आप इंटरव्यू दे सकें, पास हो सकें और कानूनी तरीके से आप जा सकें। बहुत आसान तरीके हैं। एक, आप स्टूडेंट वीज़े पे जा सकते हैं। दूसरा, आपको स्पॉन्सर वीज़ा जिसको बोलते हैं वो जा सकते हैं। वो स्पॉन्सर वीज़ा होता ही है कि कोई दोस्त, कोई अहबाब वहाँ पे जो है रहता है, वहाँ से आप उसको दरख्वास्त करते हैं जी कि मेरे लिए एक वीज़ा भेज दें, तो इसको स्पॉन्सर वीज़ा बोलते हैं। उस पर आप जा सकते हैं। लेकिन इसके अलावा तीसरा जो ऑप्शन है वो इंतहाई ख़तरनाक है, और चौथा जो ऑप्शन है वो उससे भी ख़तरनाक है। तीसरा जिसको डंकी बोलते हैं, चाहे कुछ लोग जो है वो स्वात से होते हैं या किसी भी पाकिस्तानी किसी भी कंट्री से हैं या वो कश्मीर से हैं, वो उठते हैं चले जाते हैं कोयटा से फिर चमन बॉर्डर पे, वहाँ से फिर गैर कानूनी तरीके से जो है आगे बॉर्डर क्रॉस करते ईरान चले जाते हैं। ईरान पे फिर आगे कुछ और एजेंटों के हाथ चढ़ जाते हैं,
وہ ایجنٹ مافیا ان سے پیسے وغیرہ لے کے ان کو جو ہے پہاڑوں کے اوپر چھوڑ دیتا ہے، وہاں سے ہوتے ہوئے یہ پھر ایران کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، اور داخل جب ایران کے اندر ہو جاتے ہیں پھر وہاں ایرانی ایجنٹ جو ہے اس کے آگے ایک اور ایجنٹ ہوتا ہے، اس کے ہاتھ اس کو فروخت کر دیتے ہیں، اور یہ کرتے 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 انتہائی غلط طریقے سے، انتہائی غیر قانونی طریقے سے مہینوں لگ جاتے ہیں ان کو یورپ ملک پہنچتے ہوئے۔ اس میں بھی کئی ایسے افراد ہوتے ہیں جن کو جو ہے وہ جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ اور پھر دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے جو کہ آج کل جس طرح کہ پچھلے دنوں میں بھی پیش آیا کہ کچھ لوگ چلے جاتے ہیں یہاں سے پنجاب کے کسی ملک سے سعودیہ یا دبئی، وہاں سے پھر آگے مصر سے پھر آگے ان کو لیبیا کسی ملک میں ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے، لیکن یہ وہاں تک تو یہ لیگل ہوتا ہے کیونکہ ان کا ویزا لگا ہوتا ہے، ان کے پاس پاسپورٹ وغیرہ سب کچھ ہوتا ہے۔ اصل جو گیم شروع ہوتی ہے وہ لیبیا کے بعد شروع ہوتی ہے، جو کہ انلیگل طریقے سے آپ کو وہاں سے آگے پہنچاتے ہیں۔ تو میری یہی درخواست ہے، اگر آپ لیبیا جا رہے ہیں، یہاں کہیں بھی جا رہے ہیں، آپ سب سے پہلے زبان سیکھیں، زبان سیکھ کے پھر آپ جو ہے تاکہ آپ کل کو آسانی ہو، کوئی مشکلات پیش نہ آئیں۔ اچھا جی، یہ پولینڈ کا جو ہے یہ ورک ویزا ہے، پولینڈ کا ورک ویزا ہے بالکل۔ یہ اس کی جو ہے آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ہیوی ڈیوٹی ٹریلر ڈرائیور اس میں چاہیے، انگلش لکھنا پڑھنا بولنا ضروری ہے، جانتا ہوں۔ عمر کی جو حد ہے وہ 45 سال ہے۔ اس میں جو افراد جن کو ترجیح دی جائے گی وہ ہے دو جن کے پاس گلف کا لائسنس ہے، 3 سال کا تجربہ لازمی ہے، گلف کا ہی ہو۔ اچھا، اس میں آپ کو یہی بتا دوں کہ 2009 سے جو پرانے لائسنس ہے اس کی کوئی شرط نہیں ہے۔ اس میں جو ہے ڈرائیونگ لائسنس اور پاسپورٹ مزید 2 سال کے لیے ویلڈ ہونا ضروری ہے۔ پہلے بتا چکا ہوں کہ گلف کا تجربہ 3 سے 4 سال کا ضروری ہے، ٹھیک ہے جی، اور لائسنس بھی اس کا ضروری ہے۔ اس کی جو سیلری ہے وہ بیسک جو ہے 1350 یورو ہے، جو کہ 6 مہینے کا پروبیشن پیریڈ ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے یہ 2350 سیلری ہو جائے گی، 2350 یورو، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، اس کی یہ جو ایگریمنٹ ہے یہ 1 سال کا ہوگا، جو کہ رینیویبل ہے، دوبارہ رینیو ہو سکتا ہے۔ رہائش، ٹرانسپورٹ سب کچھ کمپنی آپ کو دے گی، اور اوور ٹائم، میڈیکل، انشورنس، ہیلتھ سب کچھ جو ہے یہ پولینڈ کا جو لیبر لا ہے اس کے مطابق آپ کو فراہم کیا جائے گا۔ انٹرویو جو ڈیٹ ہے وہ 26 جون کو راولپنڈی آفس میں انٹرویو ہوں گے، اور امیدوار اپنی سی وی، اصل پاسپورٹ، پرانے پاسپورٹ، اصل کمپیوٹرائز ڈرائیونگ لائسنس اور تجربہ کارڈز کے سرٹیفکیٹ اور تمام تر ڈاکومنٹس کے ہمراہ جو ہے وہ دفتر میں تشریف لے آئیں۔ اچھا جی، دفتر کے حوالے سے بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ڈیمانڈ ہے کس دفتر میں ہے، یہ ہے جی ڈی فرینڈس اوورسیز، ہاؤس نمبر ہے A97، داتا گنج بخش روڈ، اے بلاک، سٹے ٹاؤن، نس 6 روڈ، میٹرو اسٹاپ، راولپنڈی، ٹھیک ہے جی۔ یہ اس آفس میں جو ہے یہ ڈیمانڈ پڑی ہوئی ہے، اور اس کا یہ بھی بتا دوں کہ آپ کو لائسنس نمبر جو ہے وہ 2498 ہے، جس کو آپ ویریفائی کر سکتے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پہ بھی۔ آئیے چلتے ہیں، آپ کو ویریفائی کر کے دکھا دیتے ہیں کہ کیا یہ واقعی یہ موجود ہے یا نہیں ہے یہ ڈیمانڈ۔ تو آئیے جی چلتے ہیں کمپیوٹر کے اسکرین پہ۔ جی، تو میں یہ اس وقت کمپیوٹر کی اسکرین پہ موجود ہوں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا جی 2498 اس جو ایجنسی ہے اس کی یہ ڈیمانڈ ہے، چونکہ ہم دیکھنا یہ چاہ رہے ہیں کہ کیا ان کے پاس یہ ویزے موجود ہیں بھی یا نہیں۔ تو یہ آپ کے سامنے جی یہ کھل گئی ہے اس وقت، ڈی فرینڈس کے نام سے یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ ان کے پاس جو ڈیمانڈ ہے یہ اس وقت عراق کی بھی موجود ہے، ابو ظہبی کی بھی ہے، پولینڈ کی بھی ہے۔ یہ ہے جی جناب، یہ وہ ڈیمانڈ ہے جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، دکھائی ہے، یہ آپ کو نیلی اسکرین پہ نظر آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ ہیوی ویہیکل ڈرائیورز ان کو چاہیے 250 جو ہے یہ ٹوٹل افراد چاہیے ان کو، 235 اس وقت جو ہے یہ ان کو اویلیبل ہے، 235 افراد ان کو چاہیے ہوگا۔ 15 جو افراد ہیں وہ پورے ہو چکے ہیں۔ 1200 سے لے کے 1350 اس کی سیلری ہے، میں پہلے بتا چکا ہوں یہ بیسک سیلری ہوگی، 6 مہینے کے بعد یہ بدل جائے گی۔ پولینڈ کا یہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کے سامنے آپ نے دیکھ لیا ہوگا، امید کرتا ہوں کہ آپ جو ہے یہ سمجھ گئے ہوں گے اس کو، کیونکہ یہ اس وقت گورنمنٹ آف پاکستان کی یہ ویب سائٹ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز کی امپلائمنٹ، اس پہ یہ ورک ویزے موجود ہے۔ ایسے حضرات جو جانا چاہتے ہوں یہ ان کے لیے بہترین موقع ہے جانے کا، آپ بغیر کسی انتظار کیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں جی۔ اللہ حافظ۔